बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान में इंसानी हकूक की मारूफ वकील ईमान ज़ैनब मज़ारी हाज़िर। और चूंकि वो पाकिस्तान के ऐसे तबके से ताल्लुक़ रखती हैं जहाँ पे नस्ल जो है वो माँ से चलती है। हमारे यहाँ एक ऐसा तबका भी तो पाया जाता है, इसलिए उन्होंने अपनी वालदा का जो है वो कैरी किया है मज़ारी, जबकि उनके बाप जो हैं वो मकबूजा कश्मीर से हिजरत करके पाकिस्तान आने वाले जो कश्मीरी लोग हैं, मुझे बताया गया कि उनमें शुमार होते हैं। रहीम यार खान में बच्चों के बड़े मारूफ डॉक्टर रहे और उनका इलाज करते रहे। उन्होंने कुछ ट्वीट्स किए थे, बहुत ज्यादा सख्त जुबान इस्तेमाल करती रही वो पाकिस्तान के जर्नैलों के खिलाफ और पाकिस्तान की फौज के खिलाफ, और उसकी बुनियादी वजह है कि उनके ख्याल के अंदर बलूचिस्तान के अंदर जो इस वक्त ऑपरेशंस हो रहे हैं वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, और इस नाते वो पाकिस्तानी जर्नैलों को गालियां देती रही। ताहम बलूचिस्तान के अंदर टारगेट किलिंग करके बाकायदा शनाख्ती कार्ड चेक करके जो गरीब मजदूर वहां पर मजदूरी करने जाते थे, या पाक फौज या पाक रेंजर के जवान वहां से छुट्टी पर पंजाब की तरफ या सिंध की तरफ घरों को जा रहे होते थे, उनको शनाख्ती कार्ड देकर कत्ल करने की, खत्म करने की गाड़ियों से उतार कर कोई भी उनकी तरफ से मुजम्मत का लफ्ज नजर नहीं आता। पंजाब यूनिवर्सिटी में कोटे पे आकर वजीफे पे पढ़ के यहाँ पर लाहौर के अंदर बच्चियों को हरासा करने वाले, और कई उनमें से छोड़कर यूनिवर्सिटी घरों में बैठ गई या बिठा दी गई, उन कोटे पे पढ़ने के लिए आने वाले नलायक बलोच स्टूडेंट के जब ये एक्सप्लॉयटेशन होती है तो वो पंजाब के यूनिवर्सिटी की जो बच्चियां हैं उनके हक में कभी उनकी तरफ से एक लफ्ज नहीं निकला। कायदे यूनिवर्सिटी में हॉस्टलों के अंदर पहले नस्ली बुनियाद के ऊपर कमरे अलॉट कराने वाले, और फिर नस्ली जत्थे की बुनियाद के ऊपर दूसरे हॉस्टल पे हमला करके लूट मार और मुखालफ नस्ल के लोगों के ऊपर तशद्दुद करने वाले जो है। अब देखिए हमारे यहाँ ज्यादातर ये जो सराइकी के अंदर लोग पाए जाते हैं, सराइकी तो मैं उसे नहीं समझता, जनूबी पंजाब के अंदर ये सारे वो हैं जो मोस्टली 90% बलूचिस्तान के कलात के इधर के मुख्तलिफ कबाइल थे, और उनके भागे हुए लोग या भागे हुए खानदान है जो आके पंजाब के इस सरहदी इलाके में आबाद हुए, और फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपने आप को बलोच कहलवाना शुरू कर दिया या सराइकी कहलवाना शुरू कर दिए। ये जितने भी सराइकीज़म का झंडा उठाए होंगे ये सारे के सारे नस्लन बलोच होंगे, तो उधर से भाग के आए, या कुर्द होंगे, ठीक है, जो उधर से भी पनाह से भाग के आए थे और फिर इधर से इधर आ गए। ये दो तरह के लोग होंगे। अब कायदे यूनिवर्सिटी में बलोचों और सराइकियों की लड़ाइयाँ होती हैं, आपस में बाकायदा खूनरेज लड़ाइयाँ होती हैं, सर फटते हैं, बाजू टूटते हैं, एक दूसरे के हौसलों पे हमला करके लूट मार करते हैं, एक दूसरे की चीजें उठा के ले जाते हैं। ये बिल्कुल इस्लामाबाद में नाक के नीचे उसके हवाले से आप मौसूफा की कोई गुफ्तगू नहीं सुनेंगे, और लेकिन वो बलूचिस्तान के लोगों की अंधाधुंध हमायत करती, और इससे पहले भी उन्होंने इस तरह की गुस्ताखियां की, लेकिन ऐवान के इंसाफ के आला ऐवानों में बैठे हुए लोगों ने उनको उससे रेस्क्यू किया और उनके खिलाफ जुर्म को अपना रास्ता नहीं लेने दी। इस दफा चूंकि वो आला ऐवान के अंदर बैठे हुए लोग रिजाइन करके दुड़कियां लगा चुके हैं, तो लिहाजा मौसूफा जो थी वो रॉन्ग फुट पे पकड़ी गई, और उनको मजमूई तौर पे 17 साल की, लेकिन एक जुर्म में 10 साल की, जिसमें 14 साल की सजा दी जा सकती थी सेक्शन 10 ऑफ द पीका एक्ट के तहत, वो उन्हें सजा दे दी गई है और वो जेल में भेज दी गई। उन्होंने जज साहब को गालियां दी, बड़ी बेइज्जती की, पहले भी वो करती रही है, ये सारा कुछ हुआ। अब मसला ये है कि ट्वीट जो है इसको, क्या ये फैसला आपको फेयर लगता है या अनफेयर लगता है, ये मेरा मौजू नहीं है, आपका अपना राय साजी का जरिया हो सकता है। मैं इसको किसी और तरीके से देख रहा हूं। ये जो ट्वीट करने के ऊपर एक प्रोमिनेंट कानून को, जिनके साथ इंसानी कानूनदान को, जिनके साथ इंसानी हकूक का लाहका भी जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, उसका मतलब क्या है? एक और भी शख्सियत पाकिस्तान के अंदर शशकियत जो है वो पाई जाती है, जिनका ट्विटर हैंडल बहुत एक्टिव है, और वो अपने ट्विटर के जरिए वक्तन फवक्तन आग लगाते रहते हैं।
کبھی وہ پاکستان کی موجودہ عسکری قیادت کو پاکستان توڑنے کی کوشش کرنے والوں سے جوڑتے رہتے ہیں، بلکہ جنہوں نے پاکستان توڑا ان کے ساتھ ان کو منسلک کرتے رہتے ہیں اور کبھی کچھ اور کرتے رہتے ہیں۔ میری مراد جناب عمران احمد خان نیازی ولد اکرام اللہ خان نیازی حال مقیم اڈیالہ جینگا لالا سے، ٹھیک ہے نا؟ ان کا ٹویٹر ہینڈل جو ہے 8 فروری کو جو اس نے آگ لگائی تھی، اور باقی بھی بہت سارے لوگوں، ٹھیک ہے، 8 فروری کو جو آگ لگائی تھی ان کے ٹویٹر ہینڈل نے، وہ تو کسی اور نے نہیں کیا۔ اس سے پہلے اسی کوشش کا یا اسی بلڈ اپ کا ایک اور سٹیپ بھی ہو چکا ہے، اور وہ لندن میں مقیم عادل راجہ، لندن کا باجا عادل راجہ جو ہے، اس کے خلاف بھی وہاں کی عدالت فیصلہ سنا چکی ہے، اور موصوف جو ہیں ان کا ٹویٹر ہینڈل اور سوشل میڈیا خاموش کیا جا چکا ہے۔ پہلے بلڈ اپ، پہلے سٹیپ کے اندر وہ ہوا، دوسرے سٹیپ کے اندر ایمان زینب مزاری حاضر جو ہے ان کا ہے، یہ 2 ہو گئے۔ بھائی جناب تیسری گردن جس بندے کی ناپی جانی ہے اس کا نام عمران احمد خان نیازی ہے۔ یہ میری بات لکھ لیجئے آپ، کیونکہ آپ کے ٹویٹر ہینڈل سے بھی کافی زیادہ بکواسیات ماضی کے اندر ہوتی رہی ہیں اور ابھی بھی کبھی کبھار ہو جاتی ہیں۔ جب سے یہ بھنک موصوف کے کان میں پڑی ہے، موصوف کی باقاعدہ گھگی بندی ہوئی ہے، ایک ہی ہو گیا، کیونکہ جو کچھ اپنے ٹویٹر ہینڈل سے وہ پوسٹ کرتے رہے ہیں وہ جو ہے وہ ایمان زینب مزاری حاضر سے کئی گنا زیادہ خوفناک ہے۔ وہ بعد میں ڈیلیٹ بھی کر دیے انہوں نے، لیکن ریکارڈ میں تو رہ جاتا ہے نا۔ وہ ایک ویب سائٹ ہے جس کے اوپر آپ جا کے ڈالر دیں اور کہیں کہ اس بندے نے وہ فلانی ایک پوسٹ ڈیلیٹ کر دی تھی تو مجھے اس کا نکال کے دیں، تو وہ آپ کو نکال دیتا ہے کمپیوٹر، سرٹیفائیڈ ٹویٹ جو ہوتی ہے، جو کہ آپ ٹویٹ ڈیلیٹ بھی کر چکے ہوں وہ بھی نکل آتی۔ کوئی پوسٹ آپ پوسٹ کر کے ڈیلیٹ کر چکے ہیں، وہ ایک ایسی ویب سائٹ ہے، آن لائن ہی ہے، آپ انہیں کہیں کہ یہ ٹویٹ اس نے پوسٹ کی تھی فلاں تاریخ کو اور اس نے پتہ نہیں کب ڈیلیٹ کر دیا، مجھے یہ نکال کے دیں، تو وہ نکال لاتا ہے۔ اب پتہ نہیں کہاں سے نکال کے لاتا، مجھے نہیں پتا۔ تو اب اگر وہ نکال کے ان سب کو اکٹھا جوڑ کر جو عمران احمد خان نیازی نے پاکستان کی فوج کی قیادت، سیاسی قیادت، عسکری قیادت کے خلاف جو واہیاتیاں بکی ہیں، جو کچھ کیا ہے، اب وہ تیاری یہ کر رہے ہیں کہ وہ کہیں کہ چونکہ میں تو جیل میں تھا اور مجھے پتا نہیں کہ وہ اکاؤنٹ کون ہینڈل کر رہا تھا، لیکن ان کا اپنا ہی بیان 1 سے زائد مرتبہ ریکارڈ پر موجود ہے کہ جو کچھ کے اوپر آتا ہے وہ اس کو اون کرتے ہیں۔ یہ بیان انہوں نے عدالت کے سامنے دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ایک ہی صورت ان کے پاس بچتی ہے، وہ کہیں کہ جناب جو آج شخص یہ ٹویٹر ہینڈل کر رہا تھا اس نے کر دی ہوئی ہے میرے سے بغاوت، اور اب وہ بک بک کرتا رہتا ہے، ادروائز بچنے کی کوئی صورت نہیں۔ جس طرح ایمان زینب مزاری حاضر نے جو ہے وہ کیا ہے نا اس کو اون، اسی طرح خان صاحب اپنا ٹویٹر ہینڈل بھی آن کرتے ہیں، اور اگر وہ اون کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس طرح کے کیس کے اندر تلے جائیں گے زیادہ شدت کے ساتھ۔ اب شرط یہ لگی ہماری احباب سے کہ پہلا فیصلہ اب کے بعد، پہلا فیصلہ 9 مئی کا آئے گا یا پہلا فیصلہ ٹویٹر ہینڈل والا آئے گا؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ نیچے آگے فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا، لیکن ان دونوں میں سے ایک فیصلہ مجھے لگتا ہے مارچ تک آنا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق